की आज जमानत साइफर केस में मंजूर की है। ये तकरीबन 4 घंटे के दलाइल सुनने के बाद जो अहम बात आपको बताने के लिए कि सुप्रीम कोर्ट ने बार बार ये चीज आज ऑब्जर्व की कि ये इस केस में साइफर डॉक्यूमेंट कभी बाहर गया ही नहीं है। तो ये साइफर डॉक्यूमेंट आप एक्सप्लेन करें कि साइफर का बाहर जाना तो यहां पर बनता ही नहीं है, ना रूल्स के मुताबिक, ना फॉरेन ऑफिस के मुताबिक, ना प्रोसिक्यूशन केस के मुताबिक। दूसरी जो अहम बात बार बार आज जिसको प्रोसिक्यूशन से कन्फ्रंट किया गया कि वो फॉरेन पावर बताएं, वो एनिमी स्टेट बताएं जिससे जो मुस्तफीद हुई, जिसको फायदा पहुंचा या फायदा पहुंचाया है इमरान खान साहब ने। ये तकरीबन बात 10 से 12 दफा मुख्तलिफ अंदाज में पूछी गई जिसका सरकार के पास कोई जवाब नहीं था। फाइनली जो साइफर केस इतनी तेजी से चला आ रहा है 15 अगस्त से, और 15 अगस्त से उसमें इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी बिला जवाज फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने कर रखी है। और आज दिन तक जो ट्रायल जज हैं उन्होंने भी जमानत खारिज की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फाजिल जज साहब ने भी ये जमानत खारिज की। उसको आज तीनों जजेस ने यूनानिमसली एक आवाज से उस केस को भी मुस्तरद किया, फर्दर इंक्वायरी भी पाई, और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन अगर ऐसी ही चलती रहेगी तो लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे मिलेगी। इमरान खान इज द लीडर ऑफ पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली, और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। तो यूनानिमसली शॉर्ट ऑर्डर पास हुआ, और शॉर्ट ऑर्डर में ये जमानतें आज 4 घंटे के दलाइल के बाद। सो मेरा ख्याल है कि बहुत दिनों के बाद साइफर केस की हवा निकल चुकी है, एक बात का बतंगड़ बनाया गया, और आज साइफर केस अपने अंजाम को पहुंच गया जैसे इसमें बेल। और ऐसी ऑब्जर्वेशंस आई हैं, ऐसे व्यूज एपेक्स कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आ गए हैं, जिनको अब ट्रायल में संभालना सरकार के लिए बहुत मुश्किल है। मेरा ख्याल है बेहतर ये होगा कि अब वो किसी और केस की तरफ जो है वो रुख करें, जो कि एक ट्रेंड चल रहा है अनफॉर्चुनेटली कि एक के बाद एक मुकदमा। फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी इससे पहले भी आपको मालूम है फॉरेन फंडिंग केस में किस्मत आजमा चुकी है, कामयाब नहीं हुई। 3 FIRs दी, कामयाब नहीं हुई। सो जब तमाम मुकदमात खत्म हो गए, दहशतगर्दी के, कत्ल के, सेडिशन के, म्यूटनी के, तो उसके बाद फिर रुख फाइनली साइफर के मुकदमे की तरफ किया गया। मगर आज जो बार बार बात हुई कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और इस कानून का, जो कि आर्म्ड फोर्सेस की प्रोसिक्यूशन के लिए, बड़े सीरियस मामलात के लिए ये प्रोसिक्यूशन होती है कि दुश्मन मुल्क के साथ ताउन किया जाए। यहां पर कोई चीज बाहर नहीं गई है, बहुत केयरफुली कुछ बताया गया है कि फौरन मदाखलत पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के साथ जो हो रही है, और उसके ऊपर फॉर्मली US एम्बेसी को पाकिस्तान में और US को इन US सॉइल उनको डीमार्च किया जाता है, एक प्रोटेस्ट लॉन्च किया जाता है और एक गिला दिया जाता है कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के साथ ना मदाखलत करें और ना ही अनडिप्लोमेटिक और कंडेमनेबल लैंग्वेज जो है उसका इस्तेमाल करें। सो साइफर केस, जैसे कि चौधरी एतजाज अहसन साहब कहते हैं, आज हकीकी मानों में मेरी नजर में और जजेस की नजर में सिफर हो चुका है। अब इस केस के अंदर कुछ नहीं बचा। हमारे साथ अली बुखारी साहब ने आज बड़े जबरदस्त दलाइल दिए शाह महमूद कुरैशी साहब के बिहाफ पर, और दोनों पटिशनर्स को एक ऐसा मौका भी आया कि शाह महमूद कुरैशी साहब का केस सुनते हुए ऑनरेबल जजेस ने कहा कि हमने कह दिया कि उनकी स्पीच में कुछ ऐसा नहीं है कि उन्होंने कोई जुर्म कमिट किया, और नो ऑफेंस इज मेड आउट। सो अनफॉर्चुनेट बात है कि एक फॉरेन प्राइम मिनिस्टर, एक फॉरेन मिनिस्टर को आपने इतने अरसे से 125 दिन से आपने उनको जेल में रखा हुआ, बेजा रखा, बिला वजह रखा। इसका अजाला कौन देगा ये अब देखते हैं, ये वक्त ही बताएगा। सो ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की जो एक वेव है, दिस मस्ट स्टॉप, दिस मस्ट डिसकंटिन्यू। और जो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हैं और लेवल प्लेइंग फील्ड की बात आज ऑनरेबल जजेस ने भी की, वो आज आई होप कि आज के बाद वो प्रोवाइड की जाए, और
آگے اس میں بڑھا جائے. میرے ساتھ جو اس وقت زیادہ اہم سوال ہے وہ الیکشنز کا ہے، کیونکہ عمران خان ایک بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں. کیا ان کی رہائی عملاً ہو پائے گی؟ یہ سوال بہت اہم ہے، کیونکہ اس سے پہلے توشہ خانہ میں رہائی کے آرڈرز آئے، ضمانت منظور ہوئی، بٹ عمران خان اسٹل ان جیل. تو کیا عمران خان کی رہائی کے لیے مزید کیا کرنا ہوگا؟ کون سے آپ کے پاس آپشنز ہیں؟ کیا ہرڈلز ہیں؟ ابھی کتنے کیسز میں؟ دیکھیں، آج بحث میں 2 سے 3 مرتبہ سپریم کورٹ نے آبزرو کیا، ہیڈ آف دا بینچ نے، کہ عمران خان صاحب کی ضمانت کا 50 صفحوں پر مشتمل فیصلہ کیوں دیا گیا، اتنی لمبی آبزرویشنز کیوں دی گئی. یہ ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ ہوتی ہے. سو ان کے راستے میں بہت زیادہ مشکلات، بہت زیادہ کیسز بنائے جا رہے ہیں، گرفتاری ایک کے بعد ایک مقدمے میں کی جا رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے، اصولی طور پر تو ان تمام مقدموں میں آپ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب کی تقریباً اس مقدمے میں گرفتاری سے پہلے ہر مقدمے میں ان کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور ہوئی، یعنی پری اریسٹ بیل ان کی ایکسپٹ ہوئی. ہمارے آگے جو کیسز آتے جاتے ہیں ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہیئرنگز بھی ملیں. اب انفارچونیٹلی ایک تو چھٹیاں سٹارٹ ہیں اور ہم بہت اینشیس ہیں کہ یہ ہیئرنگ آج پائے تکمیل تک پہنچے اور آج اس میں فیصلہ آئے، جو کہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ بینچ نے بہت پیشنٹ ہیئرنگ ہمیں بھی دی اور سرکار کو بھی دی. کھل کے ہم نے بھی اپنا کیس پریزنٹ کیا اور ان کو بھی موقع ملا. فرق یہ تھا کہ عمران خان صاحب کو اکیلا میں ریپرزینٹ کر رہا تھا، شاہ محمود قریشی صاحب کو اکیلے علی بخاری صاحب ریپرزینٹ کر رہے تھے، مگر ایک کمزور کیس کو سنبھالنے کے لیے 3 لیڈنگ کرمنل لائرز اسلام آباد کے وہ تعینات تھے، وہ ڈپیوٹ تھے کہ اس کمزور کیس کو کسی طرح سنبھالیں. مگر اینڈ میں کمزور کیس ایکسپوز ہوتا ہی ہوتا ہے، اٹس اے میٹر آف وین. سو آج فائنلی سپریم کورٹ میں یہ کیس بری طرح سے ایکسپوز ہو گیا ہے. نہیں، شاہ محمود قریشی صاحب کے جتنے بھی ایف آئی آر تھی یہاں پر، ان سب میں اسلام آباد میں ان کی بیل بفور اریسٹ تھی، اور سب کی سب بیل بفور اریسٹ ان کی جو ہے وہ کنفرم ہوئی. ریسٹ آف دا جو ان کی ایف آئی آر تھی ملتان کی اور لاہور کی، وہ بھی ساری ان کے اوپر بیل بفور اریسٹ کے اوپر ہے، اس لیے ان کی اور کسی کیس میں بھی گرفتاری نہیں ہے. شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت وہ اس آرڈر کے بعد، شارٹ آرڈر کے بعد وہ رہائی کے حقدار ہیں اور ان کو فوراً رہا کرنا چاہیے. اور عمران خان صاحب کی بھی پری اریسٹ بیلیں بہت ساری جو ہیں وہ کنفرم ہو چکی ہیں اور بہت ساری دوبارہ ٹرائل ججز کے پاس ہیں. سو خان صاحب کی بھی رہائی اگر کسی اور کیس میں مطلوب نہیں ہے، وہ کیسز جو ہیں وہ بھی آپ کے پاس، آپ کے سامنے، آپ کے نوٹس میں ہی ہیں. وہ ایک کیمپین چل رہی ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی، مگر جو سب سے بڑا کیس بات کا بتنگڑ، جسے انگریزی میں ٹو میک اے ماؤنٹین آؤٹ آف اے مول ہل کہتے ہیں، وہ آج ماؤنٹین جو ہے وہ بری طریقے سے گرا ہے. ہمارے اوپر نہیں گرا، وہ سرکار کے اوپر گرا ہے اور ایف آئی اے کے اوپر گرا ہے. تھینک یو ویری مچ. بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. تو آج سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی ضمانت منظور ہو گئی ہے اور سپریم کورٹ نے 10 لاکھ کے مچلکوں کے عوض ضمانتیں منظور کی ہیں. راجہ محسن اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں سوات کے حوالے سے. جی راجہ محسن. دیکھیے، آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی جو ضمانتیں تھیں وہ منظور کر لی گئی ہیں سائفر کیس میں، اور یہ ضمانتیں 10 لاکھ مجلکوں کے عوض